अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह कुनूत वित्र यानी दुआ कुनूत को पढ़ना सीखेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई ताकि इसे वित्र में पढ़ा करूं। तो इंशाअल्लाह इस दुआ को पढ़ना सीखते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक व नस्तगफिरुक व नु'मिनु बिक अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक व नस्तगफिरुक व नु'मिनु बिक व नतवक्कलु अलैक ونثني عليك الخير اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق